अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। और जो ये मार्का लड़ा गया वो बड़ा ही खूनरेज था। छापा मार तो तरबियत याफ्ता लड़ाके थे, खूब लड़े, लेकिन लड़कों और लड़कियों ने सलेबियों को हैरान कर दिया। लड़कियां डरने के बजाय नौजवानों को ललकार रही थी। उन्हें जिंदा पकड़ने की कोशिश में मुतअद्दिद सलेबी उनके खंजरों का शिकार हो गए, मगर सलेबी तादाद में ज्यादा थे। चूंकि ये मार्का किले में लड़ा जा रहा था, इसलिए सलेबी फौज के दो दस्ते आ गए। इस मार्के में एक निस्वानी आवाज बार बार सुनाई देती थी, उस्मान निकल जाओ, उस्मान तुम निकल जाओ। ये रीनी की आवाज थी। उस वक्त तक उस्मान सारम लड़ रहा था। उसके सामने एक सलेबी आया। उस्मान के पास खंजर था और सलेबी के पास तलवार। अचानक इस सलेबी की पीठ में एक खंजर दाखिल हो गया। ये रीनी का खंजर था। एक और सलेबी ने उसे ललकारा। उसने मरे हुए सलेबी की तलवार उठा ली और मुकाबले पर उतर आई। उस्मान सारम उसकी मदद के लिए आगे बढ़ा, लेकिन किसी सलेबी की तलवार ने उसे शहीद कर दिया। कुछ देर बाद जाबाजों में सिर्फ दो लड़कियां जिंदा रहीं। वो इकट्ठी थीं और बहुत से सलेबियों के घेरे में आ गईं। घेरा तंग हो रहा था। उन्हें कहा गया कि वो खंजर फेंक दें। दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा। दोनों ने बैक वक्त अपना अपना खंजर अपने अपने दिल पर रखा और दूसरे लम्हे उन्होंने खंजर अपने दिलों में उतार लिए। रीनी को जख्मी करके पकड़ लिया गया था। उसने बाद में पागलपन की कैफियत में बयान दिया कि वो इस स्कीम को नाकाम करके उस्मान सारम को बचाना चाहती थी। किले की दीवार तोड़ने की उम्मीद खत्म हो गई। शहर के अंदर मुसलमानों की तकरीबकारी भी खत्म हो गई। मुसलमानों की क़यादत करने वाले जाबाज शहीद हो चुके थे। बर्जीस भी शहीद हो चुका था, लेकिन सुल्तान अयूबी की उम्मीदें सिर्फ इन सरफरोशों के साथ वाबस्ता नहीं थी। वो किले सर करना जानता था। अभी तो मुहासरे का दूसरा दिन था, मगर अब के सलेबियों ने भी कसम खा ली थी कि वो करक का किला सुल्तान अयूबी को नहीं देंगे। सलाहुद्दीन अयूबी ने सलेबियों के गैर मामूली तौर पर मुस्तहकम करक पर ऐसी बेखबरी में हमला किया था कि सलेबियों को उस वक्त खबर हुई जब सुल्तान अयूबी की फौज करक को मुहासरे में ले चुकी थी। लेकिन मुहासरा मुकम्मल नहीं था। ये सहतरफा मुहासरा था। जासूसों ने सुल्तान अयूबी को यकीन दिलाया था कि करक शहर के मुसलमान बाशिंदे उन छापा मारों के साथ, जिन्हें सुल्तान अयूबी ने पहले ही शहर में दाखिल कर दिया था, अंदर से किले की दीवार तोड़ देंगे। मुहासरे के चौथे पांचवें रोज अंदर से एक जासूस ने बाहर आकर सुल्तान अयूबी को ये इत्तला दी कि तमाम छापा मार और चंद एक मुसलमान शहरी दीवार तोड़ने की कोशिश में शहीद हो गए हैं। उनमें मुसलमान लड़कियां भी थी और उनमें एक ईसाई लड़की भी शामिल हो गई थी। सुल्तान अयूबी को यह भी बताया गया कि किसी ईमान फरोश मुसलमान ने इस जाबाज जमात में शामिल होकर दुश्मन को इत्तला दे दी थी, जिसके नतीजे में दुश्मन ने घात लगाई और सारी की सारी जमात को शहीद कर दिया। ये इत्तला भी दी गई कि अब अंदर से दीवार तोड़ने की उम्मीदें खत्म हो चुके हैं। उम्मीदें खत्म होनी ही थी। सलेबियों ने जब देखा कि दीवार तोड़ने वालों में करक के मुसलमान नौजवान और लड़कियों की लाशें थी, तो उन्होंने मुसलमानों की पकड़ धकड़ अंधाधुंध शुरू कर दी। लड़कियों तक को ना बख्शा। जवानों को बेघर कैंप में, बूढ़ों को उनके अपने घरों में और जवान लड़कियों को किले की फौजी बारकों में कैद कर दिया। उनमें से कुछ लड़कियों ने खुदकुशी भी कर ली थी, क्योंकि वो जानती थी कि कुफार उनके साथ क्या सलूक करेंगे। सलाहुद्दीन अयूबी को भी यही गम खाने लगा कि करक के मुसलमानों को ये कुर्बानी बहुत महंगी पड़ेगी। उसने जब इन जाबाजों की खबर सुनी तो अपने नायबीन से कहा, ये कारस्तानी सिर्फ एक ईमान फरोश मुसलमान की है। उस एक गद्दार ने इस्लाम की इतनी बड़ी फौज को बेबस कर दिया है। एक वो हैं जिन्होंने अल्लाह के नाम पर जाने कुर्बान कर दी। एक ये मुसलमान हैं जिन्होंने अल्लाह के ईमान कुफार के कदमों में रख दिया है। ये गद्दार इस्लाम की तारीख का रुख फेर रहे हैं। सुल्तान अयूबी गुस्से से उठ खड़ा हुआ और अपनी रान पर घूसा मारकर बोला, मैं करक को बहुत जल्दी फतह करूंगा और इन गद्दारों को सजा दूंगा। सुल्तान अयूबी की इंटेलिजेंस का अफसर जाहिदान कमरे में दाखिल हुआ। उस वक्त सुल्तान अयूबी कह रहा था, आज रात को मुहासरा मुकम्मल होना चाहिए। मैं आपको अभी बताना चाहता हूँ कि कौन से दस्ते करक के पीछे भेजे जाएंगे। मुदाखलत की माफी चाहता हूँ अमीर मिस्र। जाहिदान ने कहा, अब शायद आप मुहासरा मुकम्मल नहीं कर सकेंगे। हमने कुछ वक्त ज़ाय कर दिया है।
کیا تم کوئی نئی خبر لائے ہو؟ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس سے پوچھا۔ آپ نے جس کی کامیابی سے دشمن کو بے خبری میں آن لیا تھا، اس سے آپ پورا فائدہ نہیں اٹھا سکے، زاہدان نے جواب دیا۔ وہ ایسے بے دھڑک انداز سے بول رہا تھا جیسے اپنے سے چھوٹے عہدے کے آدمی کو ہدایات دے رہا ہو۔ سلطان ایوبی نے اپنے تمام سینئر اور جونیئر کمانڈروں اور تمام شعبوں کے سربراہوں سے کہہ رکھا تھا کہ وہ اسے بادشاہ سمجھ کر فرشی سلام نہ کیا کریں، مشورے دلیری اور خود اعتمادی سے دیں اور نکتہ چینی کھل کر کیا کریں۔ زاہدان انہی ہدایات پر عمل کر رہا تھا۔ اس کے علاوہ وہ انٹیلیجنس کا سربراہ تھا۔ اس کی حیثیت ایسی آنکھ کیسی تھی جو اندھیروں میں بھی دیکھ لیتی تھی، اور وہ ایسا کان تھا جو اپنے جاسوسوں کے ذریعے سینکڑوں میل دور دشمن کی سرگوشیاں بھی سن لیا کرتا تھا۔ سلطان ایوبی کو اس کی اہمیت کا احساس تھا۔ وہ جانتا تھا کہ کامیاب جاسوسی کے بغیر جنگ نہیں جیتی جا سکتی، خصوصاً اس صورتحال میں جہاں صلیبیوں نے سلطنت اسلامیہ میں جاسوسوں اور تخریب کار کا جال بچھا رکھا تھا۔ سلطان ایوبی کو نہایت اعلیٰ اور غیر معمولی طور پر ذہین اور تجربہ کار جاسوسوں کی ضرورت تھی۔ اس میدان میں وہ پوری طرح کامیاب تھا۔ اس کی انٹیلیجنس کے 3 افسر، علی بن سفیان اور اس کے 2 نائب حسن بن عبداللہ اور زاہدان، جانباز قسم کے سلاغرساں اور جاسوس تھے۔ انہوں نے اس محاذ پر صلیبیوں کے کئی بار بیکار کیے تھے۔ آپ کو معلوم تھا کہ صلیبیوں نے جہاں کرک کا دفاع مضبوط کر رکھا ہے، وہاں بہت سی فوج کرک سے دور خیمہ زن کر رکھی ہے۔ زاہدان نے کہا، آپ کو یہ بھی بتا دیا گیا تھا کہ اس فوج کو باہر سے محاصرہ توڑنے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ جاسوسوں کی اطلاعیں صاف بتا رہی تھیں کہ اب صلیبی قلعے سے باہر لڑیں گے، پھر بھی آپ نے فوری طور پر محاصرہ مکمل نہیں کیا۔ اس سے دشمن نے فائدہ اٹھا لیا ہے۔ تو کیا انہوں نے حملہ کر دیا ہے؟ سلطان ایوبی نے بے تابی سے پوچھا۔ آج شام تک اس کی فوج اس مقام پر آ جائے گی جہاں ہماری کوئی فوج نہیں، زاہدان نے جواب دیا۔ میرے جاسوس جو اطلاعیں لائے ہیں وہ یہ ہیں کہ صلیبی فوج گھوڑ سوار اور شتر سوار ہوگی، پیادہ دستے بہت کم ہیں۔ وہ محاصرے کی جگہ پر آ جائیں گے اور دائیں بائیں حملے کریں گے۔ اس کا نتیجہ اس کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے کہ ہمارا محاصرہ ٹوٹ جائے گا۔ صلیبیوں کی تعداد بھی زیادہ بتائی جاتی ہے۔ میں تمہیں اور تمہارے جاسوسوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو یہ اطلاعیں لائے ہیں۔ سلطان ایوبی نے کہا، میں جانتا ہوں یہ کام کتنا دشوار اور خطرناک ہے۔ میں تم سب کو یقین دلاتا ہوں کہ صلیبی ہمارے محاصرے کا جو خلا پر کرنے اور محاصرہ توڑنے آ رہے ہیں، میں انہیں اسی خلا میں گم کر دوں گا۔ مجھے اللہ کی مدد پر بھروسہ ہے۔ اگر تم میں کوئی غدار نہیں تو اللہ تمہیں فتح ضرور عطا فرمائے گا۔ ابھی وقت ہے، ایک نائب سالار نے کہا۔ اگر آپ حکم دیں تو ہم محفوظہ کے 3-4 دستے صلیبیوں کے پہنچنے سے پہلے بھیج دیتے ہیں۔ محاصرہ کا خلا پر ہو جائے گا اور صلیبیوں کا حملہ ناکام ہو جائے گا۔ سلطان ایوبی کے چہرے پر پریشانی یا اضطراب کا ہلکا سا اثر بھی نہیں تھا۔ اس نے زاہدان سے پوچھا، اگر تمہاری اطلاع بالکل صحیح ہے تو کیا تم بتا سکتے ہو کہ صلیبی فوج کس وقت حملے کے مقام پر پہنچے گی؟ ان کی پیش قدمی خاصی تیز ہے، زاہدان نے جواب دیا۔ ان کے ساتھ خیمے اور رسد نہیں آ رہی، پیچھے آ رہی ہے۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ راستے میں کوئی پڑاؤ نہیں کریں گے۔ اگر وہ اسی رفتار پر آتے رہے تو رات گہری ہونے تک پہنچ جائیں گے۔ خدا کرے کہ وہ راستے میں نہ رکیں، سلطان ایوبی نے کہا، مگر وہ تھکے ہوئے اور بھوکے پیاسے گھوڑوں اور اونٹوں کے ساتھ حملہ نہیں کریں گے۔ حملے کے مقام پر آ کر جانوروں کو آرام اور خوراک دیں گے۔ اس دوران وہ دیکھیں گے کہ ہم نے جو محاصرہ کر رکھا ہے اس میں خلا ہے یا نہیں۔ صلیبی اتنے کوڑ مغز نہیں کہ ایسی پیش بینی اور پیش بندی نہ کریں۔ سلطان ایوبی نے اپنے عملے کے 2-3 حکام کو بلایا اور انہیں صورتحال سے آگاہ کر کے کہا، صلیبی ہمارے جال میں آ رہے ہیں۔ قلعے کے عقب میں ہم نے محاصرے میں جو کھلا چھوڑ دیا ہے اسے اور زیادہ کھلا کر دو۔ دائیں اور بائیں کے دستوں سے کہہ دو کہ ان پر عقب سے حملہ آ رہا ہے۔ اپنے پہلوؤں کو مضبوط کر لیں اور دشمن کو اپنے درمیان آنے دیں۔ کوئی تیر انداز حکم کے بغیر کمان سے تیر نہ نکالے۔ اس قسم کے احکام کے بعد سلطان ایوبی نے پیادہ اور سوار تیر اندازوں کے چند ایک دستوں کو جو اس نے
रिजर्व में रखे हुए थे। सूरज गुरूब होते ही ऐसे मकाम पर चले जाने को कहा जो सलेबियों के हमले के मुमकिना मकाम के करीब था। वो इलाका मैदानी नहीं था और सहरा की तरह रेतला भी नहीं था। वो टेलों और चट्टानों और घाटियों का इलाका था। सुल्तान अयूबी ने छापा मार दस्तों के कमांडर को भी बुला लिया था। उसने ये काम सौंपा, सलेबियों की फौज के पीछे फला रास्ते से ये रसद आ रही है जो रात को रास्ते में तबाह करनी है। और कई एक जरूरी अहकामात देकर सुल्तान अयूबी खेमे से निकला, अपने घोड़े पर सवार हुआ और हमले के जरूरी अफराद को साथ लिया और महाज की तरफ रवाना हो गया। नाज़रीन, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।